बेटे ने मेरे चेहरे पर इतनी जोर का थप्पड़ मारा कि मेरे मुंह से निकला, या अल्लाह मुझे मौत दे दे। मैं रोती हुई जमीन पर गिर गई। कसूर इतना था कि बहू के कमरे की सफाई करते हुए मुझसे गिलास टूट गया था। बेटे ने बहू के कहने पर मुझे घर की मुलाजमा बनाया हुआ था। आज बहू ने बेटे को जन्म दिया था और मैं अस्पताल में बहू का सामान पकड़े नौकरानी की तरह बैठी थी। मुझे बहू ने अंदर आने से मना किया था, मगर अचानक बेटा भागता हुआ आया और मुझसे माफी मांगने लगा। कहने लगा, मैंने अपनी बीवी को तलाक दे दी है, बस आप मुझे माफ कर दें। मैं हैरान होकर बोली, आखिर हुआ क्या है? वो मेरा हाथ पकड़कर अंदर ले गया। जब मेरी नजर अपनी बहू के साथ लेटे हुए बच्चे पर पड़ी तो मेरे होश उड़ गए, क्योंकि मेरा नाम जुनैरा है। बेटे की शादी करने के बाद जब मेरी बहू मेरे घर आई, उसी दिन से मेरी जिंदगी जहन्नुम बन गई थी। मेरा बेटा, जिस पर मुझे हमेशा फख्र होता था, आज उसने मुझे जितना दुख पहुंचाया था, शायद दुनिया में किसी बेटे ने अपनी माँ को उतना दुख दिया होगा। मैंने उसकी शादी समीना से की, जो एक बहुत खूबसूरत लड़की थी। वो हर लिहाज से अच्छी थी, जो भी उसे देखता उसकी तारीफ करता। लेकिन शादी के सिर्फ एक हफ्ते बाद ही उसने अपने असल रंग दिखाना शुरू कर दिए। मैंने अपनी जिंदगी में यही सीखा था कि बेटे की खुशी में ही माँ की खुशी छुपी होती है। लेकिन जब उसने समीना से शादी की तो उस खुशी में वो सुकून नहीं था जो मुझे उसकी शादी के मौके पर होना चाहिए था। ये शादी मेरी मर्जी के खिलाफ हो रही थी। मैंने उसे कहा भी था कि समीना से शादी करना तुम्हारे लिए बेहतर नहीं होगा। हाँ, समीना बहुत खूबसूरत है, लोग उसकी खूबसूरती की तारीफ भी करते हैं, लेकिन उसकी हरकतें मुझे मशकूक लगती हैं। लेकिन मेरा बेटा मेरे मशवरे को नजरअंदाज कर गया। शादी के बाद हालात तेजी से बदलने लगे। समीना ने अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए और वो मेरे बेटे के साथ मेरे खिलाफ बातें करने लगी। वो उन बातों में इतनी महारत से उसे अपना हम ख्याल बनाती कि मेरा बेटा हर बात में उसकी हिमायत करने लगा। वो मेरी बातों को सच नहीं मानता था और उसने मुझे बिल्कुल नजरअंदाज कर दिया। ये सब देखकर मेरी आंखों में आंसू आ गए थे, क्योंकि मैं उससे ये नहीं चाहती थी कि वो मेरी इज्जत को नजरअंदाज करे। लेकिन समीना ने उसे मुकम्मल तौर पर अपने काबू में कर लिया था। वो हमेशा मेरे बारे में नफी बातें करती और मेरे बेटे को मेरे खिलाफ भड़काती। बेटे का ये बदलाव मुझे बहुत तकलीफ दे रहा था। मैंने उससे ये बातें की कि वो मेरी इज्जत करे और मुझे समीना के बुरे सलूक से बचाए, मगर उसके कानों पर जूं तक न रेंगी। समीना ने अपने शोहर के कान में हर वक्त मेरे खिलाफ जहर घोलना शुरू कर दिया था। वो मेरी बातों को तोड़ मड़ोड़ कर पेश करती और मेरे बेटे को बताती कि मैं उसे महदूद करने की कोशिश कर रही हूँ। उसे ये सब बिल्कुल सही लग रहा था और मैं जब भी उससे बात करती वो ये कहकर बात खत्म कर देता कि वो अपनी बीवी की हिमायत करेगा। समीना का असर उसके दिमाग पर इतना ज्यादा था कि वो मेरे बेटे को अपनी माँ से बिल्कुल दूर कर चुकी थी। वो अब भी मुझे इज्जत नहीं दे रहा था जो उसके दिल में कभी मेरे लिए थी। हर रोज की तल्ख बातों से मेरी दिल आजारी बढ़ती जा रही थी और मैं सोच रही थी कि ये सब कैसे होगा। मैंने अपने दिल में ये फैसला किया था कि अब मुझे इस घर में खुशी नहीं मिल सकती। मेरी जिंदगी में वो सुकून नहीं रहा जो पहले था। मेरी आंखों में वो चमक नहीं रही थी जो कभी मेरे बेटे की मुस्कुराहट देखकर आती थी। समीना ने मेरी जिंदगी में इतनी तलखियां डाल दी कि मैं अब ये सोचती हूँ कि क्या वाकई वो लड़की मेरे बेटे के लिए सही थी। मेरे दिल में जो खौफ था वो सच साबित हो रहा था। मैंने ये फैसला किया कि अब मुझे इस मसले को खामोशी से हल करना होगा, क्योंकि मेरे बेटे को उसके बदले हुए रवैये के बारे में बताने का अब कोई फायदा नहीं था। वो अब मेरी बातों को नहीं समझता था। मुझे एक बेटे की माँ होने के नाते बहुत तकलीफ हो रही थी, क्योंकि उसका दिल बदल चुका था और मैं उसकी मोहब्बत को दोबारा हासिल नहीं कर सकती थी। इस सब के बावजूद मैंने अपनी कोशिशें जारी रखी ताकि मैं अपने बेटे को समझा सकूं कि उसकी बीवी का असर उस पर बहुत ज्यादा हो रहा है और वो उसे एक दिन एहसास दिलाएगा कि उसकी माँ हमेशा उसका भला चाहती है। मगर मेरा दिल ये समझ चुका था कि अब मेरे बेटे के दिल में वो जगह नहीं रही थी जो पहले थी। वो अब अपनी बीवी को ज्यादा अहमियत देता था और मेरी अहमियत कम हो गई थी। ये सब कुछ बहुत मुश्किल था, लेकिन मैंने उसे अपने दिल में छुपाने की कोशिश की। अब मैंने ये सोचा कि मुझे अपने आप को इस घर के माहौल से अलग करके नई जिंदगी की तरफ बढ़ना होगा, क्योंकि मेरा अब इस जगह पर खुश रहना
मुमकिन नहीं रहा था। अब मैं इस बात पर पुख्ता यकीन कर चुकी थी कि माँ का दिल हमेशा अपने बेटे के साथ होता है, लेकिन जब बेटा अपनी बीवी के असर में आ जाए तो माँ के लिए उसका दिल जीतना बहुत मुश्किल हो जाता है। मैंने अपनी जिंदगी में ये लम्हा भी सहा और मैं जानती थी कि मुझे अब इस रिश्ते को इस तरह ही कबूल करना होगा, क्योंकि हालात बदल चुके थे और मैं उसके आगे कुछ नहीं कर सकती थी। अपने बेटे की जिंदगी में सिर्फ उसकी एक रिश्तेदार मैं ही तो थी। मेरी बहू को चाहिए था कि वो मुझे चुपचाप बर्दाश्त कर लेती, लेकिन वो चाहती थी कि ये आखिरी कांटा भी वो निकाल दे और बिल्कुल अकेली हो जाए, उस घर की अकेली मालकिन बन जाए। और अब मुझे निकालना ही उसकी सबसे बड़ी जरूरत और सबसे बड़ा ख्वाब बन चुका था। वो मुझे इस घर से तभी निकाल सकती थी जब मेरा बेटा मुझसे बदजन हो जाए। वो मेरे बेटे को हर बात बताती, चू चू का मुरब्बा बनाती रहती। अगर मैं खांस भी लेती तो वो कहती कि मैं सो रही थी और तुम्हारी माँ जानबूझकर खांसी कर रही थी ताकि मेरी नींद में खलल पड़ जाए। और मेरा बेटा भी आगे से कहता, अच्छा तो ऐसा किया उन्होंने, ये तो उन्होंने अच्छा नहीं किया, ये तो उन्होंने बहुत गलत किया। समीना ने जब घर के सारे मामलात अपने हाथ में ले लिए तो मेरी जिंदगी का सुकून भी छिन गया। घर के खर्चे से लेकर ये फैसला तक कि घर में क्या पकना है क्या नहीं पकना, उसने हर चीज पर काबू पा लिया था। मैंने इस मामले में कोई बात नहीं की क्योंकि मैं समझती थी कि ये उसका हक है, मगर दिल में बहुत कुछ था जो चुप रहा। हमारे घर में कभी भी नौकरानी नहीं रखी गई थी क्योंकि हम 3 लोग थे और हमें उसकी जरूरत नहीं थी, लेकिन समीना ने नौकरानी भी रख ली और मैंने भी खामोशी अख्तियार की। ऐसा लगता था कि वो खुद को घर का मुकम्मल मालिक समझ रही थी और उसके फैसले ही हतमी थे। मेरे बेटे को भी औलाद का बहुत शौक था और मुझे भी। उसकी परेशानी हो रही थी कि अभी तक औलाद नहीं हो रही थी। 6-7 महीने हो गए थे और लोगों ने सवाल करना शुरू कर दिए थे। मैं जानती हूँ कि ये सवालात गलत हैं, मगर आजकल के दौर में 6-7 महीने के बाद लोगों का सवाल करना शुरू हो जाता है। वो पूछते थे कि लड़की लेकर आए थे लेकिन अभी तक औलाद क्यों नहीं हो रही, कहीं लड़की में कोई मसला तो नहीं है। ये सवालात मेरे दिल में जैसे चुभते थे और मैं अपनी बहू से ये बात कह बैठी कि बेटा कहीं तुम्हारे अंदर कोई मसला तो नहीं। तो ये मेरी बड़ी गलती बन गई। मेरी बहू ने उस पर इतना गुस्सा दिखाया। उसने कहा कि तुम्हारी माँ का हक नहीं बनता हमारे मामलात में बोलने का। वो ये जानती थी कि हमारे घर का साइज छोटा है और बाहर तक आवाज आती है, मगर फिर भी वो जी भर के बातें करती। ऐसा लगता था कि वो जानबूझकर मुझे तकलीफ पहुंचाने के लिए ये सब कुछ कर रही थी। वो अपने कमरे में होती लेकिन आवाज बाहर आ रही होती और मुझे सुनाई दे रही होती। उसका अंदाज ऐसे था जैसे वो अपनी बातें सुनाने के लिए जानबूझकर इतनी बुलंद आवाज में बोलती थी। मैं सोचती थी कि मैंने क्या गुनाह किया कि मुझे ऐसी बहू मिली। वो तो बेटी भी नहीं थी। मैंने तो दिल से ये सोचा था कि उसको बेटी की तरह पालूंगी और उसकी इज्जत करूंगी, मगर वो इस काबिल नहीं थी। मेरे दिल में बहुत कुछ था जिसने अब तक मुझे खामोश कर रखा था, लेकिन अब मैं समझ चुकी थी कि वो मेरी इज्जत नहीं करती। वो हर वक्त मेरे साथ बातें करने की बजाय मेरी खामोशी को अपनी कमजोरी समझने लगी थी। मैंने अपनी बहू को हमेशा बेटी की तरह इज्जत दी, मगर वो मेरे इस रवैये का जवाब हमेशा नफरत और जिद से देती थी। उसका हर अमल हर बात मेरे दिल में चुभती थी और मुझे लगता था कि मैंने क्या ऐसा कर लिया है जो मैं उसके साथ इतनी मोहब्बत करती हूँ। लेकिन वो मुझे अपना दुश्मन समझने लगी थी। मेरे बेटे की हालत भी कुछ मुख्तलिफ नहीं थी। वो भी अपने काम में इतना मसरूफ हो चुका था कि उसने मेरी परेशानियों को नजरअंदाज करना शुरू कर दिया था। मैंने कई बार कोशिश की कि वो अपनी बीवी के रवैये को समझे, लेकिन वो हमेशा उसकी हिमायत करता था और मेरी बातों को नजरअंदाज कर देता था। मैंने सोचा था कि वो मुझे समझ सकेगा, लेकिन वो अपनी बीवी की तरफदारी में इतना मगन था कि मेरी आवाज उस तक नहीं पहुंच पा रही थी। मैंने ये सब कुछ इसलिए बर्दाश्त किया क्योंकि मेरे दिल में माँ होने के नाते एक उम्मीद थी कि एक दिन मेरे बेटे की सोच बदलेगी और वो मेरी इज्जत करेगा। मगर अब मुझे ये लगने लगा था कि वो और समीना मेरे दरमियान एक ऐसी दीवार बना चुके हैं जिसे अबूर करना मुश्किल था। मुझे इतनी तकलीफ हो रही थी कि वो अपनी बीवी के सामने मेरी अहमियत को नजरअंदाज करता था।
ایسا لگتا تھا کہ وہ اپنی زندگی میں میری جگہ سمینہ کے لیے بنا رہا تھا اور میں اس کی زندگی میں محض ایک حیثیت رکھتی تھی جو قابل احترام ہونے کے باوجود کم تھی۔ ایک دن میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے اپنی زندگی کی حقیقت کو سمجھنا ہوگا۔ میں نے سوچا کہ شاید اب مجھے اپنے آپ کو اس تلخ حقیقت کے ساتھ جینا سیکھنا ہوگا کہ میرا بیٹا اب میری باتوں کو نہیں سمجھتا۔ اس کی بیوی نے اس کے دماغ میں اتنے زیادہ سوالات بھر دیے تھے کہ وہ میری باتوں پر دھیان دینے کی بجائے اس کی باتوں کو ہی سچ ماننے لگا تھا۔ مجھے اپنے دل پر ہاتھ رکھ کر یہ فیصلہ کرنا پڑا کہ میں اب اس گھر میں خاموش رہوں، کیونکہ اب میری آواز کسی کو سنائی نہیں دیتی تھی۔ اس کی بیوی نے میرے سامنے ایک نئے انداز میں آ کر اپنی جگہ بنائی تھی اور اس کا ہر عمل میرے دل میں ایک تلخی پیدا کر رہا تھا۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی کی سادگی اور محبت کو ترجیح دی تھی، مگر اب مجھے لگتا تھا کہ وہ یہ سب کچھ میری عزت کو چیلنج کرنے کے لیے کر رہی ہے۔ میں نے سوچا کہ شاید اب میری جگہ ان کے لیے کم ہو گئی ہے اور میں اس بات کو سمجھ کر آگے بڑھوں۔ میرے دل میں اس کے بارے میں جو بھی احساسات تھے وہ اب بکھر چکے تھے۔ اس نے جو کچھ کیا میں اسے دل سے نہیں مان سکتی تھی، مگر میں نے اپنے بیٹے کے لیے یہ سب کچھ برداشت کیا کیونکہ میں نے ہمیشہ اپنی محبت اور عزت کو اس کے لیے رکھا تھا۔ اب میں یہ سوچتی ہوں کہ میری محبت کو وہ کیسے سمجھتا ہے اور میں اپنی جگہ اس کے دل میں کتنی اہمیت رکھتی ہوں۔ لیکن یہ سوال کبھی مکمل جواب نہیں پایا۔ ایک دن تو سمینہ نے حد کر دی۔ اس کا ایک سونے کا سیٹ تھا جو وہ شاید خود کہیں رکھ کر بھول گئی تھی یا اس نے کسی کو دے دیا تھا، لیکن اس نے گھر میں کہہ دیا کہ سیٹ چوری ہو گیا ہے اور یہ الزام مجھ پر لگا دیا کہ میں نے وہ سیٹ چوری کر لیا ہے اور بیچ دیا ہے۔ میں اپنے بیٹے سے کہہ رہی تھی کہ بھلا میں سیٹ بیچ کر کیا کروں گی؟ وہ مجھے جواب دیتا کہ ہوگا آپ کا کوئی خرچہ، کیونکہ آج کل آپ کا خرچہ بند کر دیا ہے۔ میں نے کہا میرا خرچہ بے شک بند کر دے، لیکن میں اتنی نیچ حرکت کبھی نہیں کر سکتی۔ میرے بیٹے نے مجھے زیادہ باتیں نہیں سنائی، لیکن میری بہو نے مجھے بہت کچھ کہا۔ وہ مسلسل کہہ رہی تھی کہ میں نے اس کا سیٹ چوری کر لیا ہے۔ میں بار بار اس سے کہہ رہی تھی کہ ایک دفعہ کمرے میں دیکھ لو، شاید وہ وہاں پڑا ہو، لیکن اس نے مجھ پر چوری کا الزام لگا دیا۔ حالانکہ 2 دن بعد وہی سیٹ میں نے خود اس کے کمرے میں پڑا ہوا دیکھا۔ اس نے اپنے شوہر کو یہی بتایا کہ سیٹ چوری ہو گیا ہے اور پھر وہ سیٹ بیچ کر پیسے اپنے ہاتھ میں کر لیے۔ وہ یہ جانتی تھی کہ اگر وہ سیٹ کو باہر نکالتی تو جھوٹی ثابت ہو جاتی۔ مجھے اس بات کا بہت افسوس ہوا اور میں دل ہی دل میں اس کی حرکتوں سے شاکی ہو گئی۔ اب سمینہ کے لیے میرے دل میں کوئی نرم گوشہ نہیں بچا تھا۔ مجھے حیرت بھی ہوتی تھی اور غصہ بھی آتا تھا، لیکن سب سے زیادہ افسوس مجھے یہ ہوتا تھا کہ آخر وہ کس قسم کی لڑکی تھی جس نے مجھے اتنی نیچ حرکتوں کا نشانہ بنایا۔ سمینہ کی زبان بہت لمبی تھی اور وہ ہر بات کو بڑھا چڑھا کر بیان کرتی تھی۔ ایک دن میں نے اسے بد دعا دی۔ میں نے کہا تمہیں اپنی جیسی اولاد ملے تو پھر تمہیں پتہ چلے گا کہ تم کتنی بری ہو۔ وہ ہمیشہ اپنے شوہر کے سامنے میری باتوں کو توڑ مروڑ کر پیش کرتی تھی اور اس نے میرے بیٹے کو وہی باتیں اپنے طریقے سے بتا دی۔ اس کے بعد میرے بیٹے نے شام کو مجھ سے جھگڑا کیا اور میں ساری رات روتی رہی۔ یہ وہ لمحے تھے جب مجھے اپنی زندگی کی حقیقت کا بہت شدت سے احساس ہوا۔ میں نے اپنی زندگی کے ہر حصے میں ان سب چیزوں کو برداشت کیا، مگر اب مجھے لگتا تھا کہ میری محبت اور قربانیاں بے وقت ہو چکی تھی۔ میں نے ہمیشہ اپنی اولاد کی بہتری کے لیے خود کو قربان کیا تھا، لیکن اب مجھے یہ لگ رہا تھا کہ میری قربانیوں کی کوئی اہمیت نہیں رہی۔ میرے دل میں اب سمینہ کے لیے نرم گوشہ باقی نہیں رہا تھا جو پہلے تھا۔ اس کے جتنے بھی رویے تھے وہ میرے دل میں اس کی تصویر کو داغدار کر چکے تھے۔ میں نے اپنے بیٹے سے کبھی بھی یہ توقع نہیں رکھی تھی کہ وہ میری باتوں کو نظر انداز کرے گا اور اپنی بیوی کے جھوٹے الزاموں میں مجھے ملوث کرے گا، لیکن حقیقت یہ تھی کہ ثانیہ کی باتوں نے میرے بیٹے کو اتنا متاثر کر لیا تھا کہ وہ میری عزت کا خیال رکھنا چھوڑ چکا تھا۔ اس دن کے بعد سے میں نے فیصلہ کیا کہ اب میری خاموشی میری کمزوری نہیں بلکہ میری طاقت ہے۔ مجھے اب اپنی عزت کا خود خیال رکھنا ہوگا، کیونکہ میں یہ جان چکی تھی کہ دنیا میں کسی پر بھی مکمل بھروسہ نہیں کیا جا سکتا، خاص طور پر جب وہ آپ کے اپنے ہی ہوں۔ میرے بیٹے کے ساتھ جھگڑے کے بعد میں نے بہت سوچا کہ زندگی میں یہ سب کیا تھا
اور آخر میں مجھے کیا ملا؟ میں نے ہمیشہ اپنے خاندان کی خوشی کے لیے خود کو نظر انداز کیا، لیکن اب مجھے لگتا تھا کہ میرا احترام اور میری عزت صرف میرے اندر ہی ہے۔ اب تک جو کچھ بھی میرے ساتھ ہوا وہ میرا مقدر تھا اور مجھے اس کا سامنا کرنا تھا۔ میرے بیٹے کے جھگڑے کے بعد میں نے اپنے دل کی حالت پر قابو پانے کی کوشش کی۔ میں جانتی تھی کہ اس کی بیوی کی باتوں نے اس کو میری طرف سے مزید دور کر دیا تھا، اور اب اس کا تعلق اپنی بیوی کے ساتھ پہلے تھا۔ وہ میری باتوں کو کم اہمیت دیتا تھا اور اپنی بیوی کی ہر بات پر یقین کر رہا تھا۔ اس میں مجھے صرف ایک بات کا دکھ تھا، وہ یہ کہ میرے بیٹے نے اپنے خاندان کی سچائی اور عزت کو اتنی آسانی سے نظر انداز کر دیا تھا۔ یہ سب کچھ جان کر میں نے فیصلہ کیا کہ مجھے اب خود ثابت کرنا ہوگا کہ میں نے ہمیشہ اس خاندان کی بہتری کے لیے جینا سیکھا تھا، اور یہ کہ میری عزت اور محبت میرے اندر ہی تھی، نہ کہ کسی اور کی باتوں پر۔ میں نے اپنی بہو کو بد دعا تو دے دی تھی، لیکن پھر بھی دل میں ایک عجب سی بے چینی تھی۔ مجھے یہ احساس ہوا کہ میں نے جو قدم اٹھایا وہ شاید درست نہیں تھا، کیونکہ میں نے آج تک کبھی کسی کو بد دعا نہیں دی تھی۔ دل میں ملال تھا کہ یہ کیسا عمل تھا۔ پھر میں نے دل میں فیصلہ کیا کہ میں اللہ سے معافی مانگوں گی۔ جب میں نے اللہ سے اپنی غلطی پر معافی مانگی تو مجھے یہ احساس ہوا کہ شاید اللہ نے میری بد دعا کو رد کر دیا ہو، اور پھر وہ لمحہ آیا جب ثانیہ نے یہ خبر دی کہ وہ ماں بننے والی ہے۔ میرے دل میں ایک عجیب سا سکون آیا اور مجھے لگا کہ اللہ نے ہماری دعا قبول کی اور ہم پر رحم کر دیا۔ لیکن جیسے ہی سمینہ کی حاملہ ہونے کی خبر آئی، معاملات کچھ عجیب و غریب نوعیت کے ہونے لگے۔ سمینہ کی طبیعت کبھی خراب ہو جاتی تو کبھی اسے ایسی مشکلات کا سامنا ہوتا جو عام طور پر حاملہ خواتین کو نہیں پیش آتی۔ ایک دن ڈاکٹر نے بھی اس کی حالت پر حیرانی کا اظہار کیا۔ اس نے کہا کہ ایسا کیس پہلی دفعہ دیکھ رہا ہوں، اور وہ یہ سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا کہ آخر سمینہ کو کیا مسئلہ ہو سکتا ہے۔ میں نے یہ سب سنا تو بہت پریشان ہو گئی، لیکن پھر سمینہ نے بتایا کہ وہ ڈاکٹر کے پاس جانا بند کر دے گی کیونکہ ڈاکٹر اس کی حالت سے فائدہ اٹھانے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہ سب باتیں سن کر مجھے بھی شک ہونے لگا تھا کہ کچھ تو غلط ہے۔ ایک دن ہم ڈاکٹر کے پاس گئے تو ڈاکٹر نے کہا کہ آپ کے 9 مہینے پورے ہو چکے ہیں۔ سمینہ نے کہا کہ نہیں، ابھی تو صرف 5واں مہینہ شروع ہوا ہے۔ میں یہ سن کر حیران ہوئی، کیونکہ اگر 9 مہینے مکمل ہو چکے تھے تو سمینہ کا حمل کیسے 5ویں مہینے میں ہو سکتا تھا؟ لیکن پھر سمینہ نے کہا کہ وہ ڈاکٹر صرف پیسے کمانا چاہتا تھا، اس لیے جھوٹ بول رہا تھا۔ وہ کہنے لگی کہ اس کا بھی ابھی بہت وقت باقی ہے اور اس کی حالت بالکل ٹھیک ہے۔ میں بھی تھوڑی سی پریشان ہوئی، لیکن پھر میں نے خود سے کہا کہ شاید اس کا باتوں کا کوئی اور مطلب ہو۔ ڈاکٹر کی باتوں کو درست سمجھنا بہتر تھا کیونکہ وہ اس کا ماہر تھا، اور اس نے کہا تھا کہ ابھی وقت باقی ہے۔ میں نے اپنی سوچ میں اسے تسلیم کیا اور خود کو خاموش رکھا، لیکن دل میں ایک اور سوال بھی تھا کہ آیا واقعی ڈاکٹر صحیح کہہ رہا تھا، یا پھر یہ سب کچھ ایک عجیب سا کھیل تھا اور سمینہ کے ساتھ ہونے والے معاملات کا حصہ تھا۔ میں نے فیصلہ کیا کہ جب تک کچھ حقیقت سامنے نہ آئے تب تک مجھے اپنی جگہ پر خاموش رہنا ہوگا۔ میں نے اپنے آپ سے کہا کہ یہ مسئلہ سمینہ کا ہے اور وہ جانتی ہے کہ اس کا جسم کس حالت میں ہے۔ اگر وہ ڈاکٹر کی باتوں کو رد کرتی ہے تو وہ خود ہی اس کے نتائج دیکھے گی۔ یہ تمام معاملات چل ہی رہے تھے کہ ایک دن میں نے دیکھا کہ سمینہ کی طبیعت بہت خراب ہو گئی تھی۔ وہ پہلے کی طرح نہ تو خاموش تھی اور نہ ہی اپنے معاملات کے مطابق چل رہی تھی۔ اس دن میں نے اس سے بہت فکر مند ہو کر پوچھا، لیکن وہ ہمیشہ کی طرح جواب دے کر چلتی بنی۔ ایسا لگتا تھا جیسے وہ مجھ سے کچھ چھپانے کی کوشش کر رہی ہو، لیکن میں نے زیادہ پوچھا نہیں کیونکہ وہ ہمیشہ یہی کہتی تھی کہ وہ ٹھیک ہے۔ وقت گزرتا گیا اور وہ مسلسل ڈاکٹر سے بچتی رہی۔ میں نے اندر ہی اندر محسوس کیا کہ کچھ تو غیر معمولی ہے۔ اس کی حالت میں کوئی نہ کوئی پیچیدگی ضرور تھی جس کا علاج اس نے خود سے چھپانے کی کوشش کی۔ اس کے باوجود میں نے اپنی جگہ سے خاموش رہنا ضروری سمجھا کیونکہ میں چاہتی تھی کہ وہ خود اپنی مشکلات کا سامنا کرے۔ یہ سب کچھ دل میں سٹور کرتے ہوئے میں نے ایک دن فیصلہ کیا کہ اب میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکتی۔ مجھے اپنی بے چینی کو چھوڑ کر سکون کے ساتھ زندگی گزارنی تھی، اور یہی بات میں نے اپنے بیٹے سے بھی کہی کہ اگر سمینہ کی حالت میں کوئی مسئلہ ہے تو وہ خود ہی اس سے حل
हल करेगी। मैंने उसके मसाइल में दखल अंदाजी करने का सोचा, लेकिन फिर सोचा कि शायद ये उसका मामला है और मैं उसमें ज्यादा मदाखलत नहीं करना चाहती। मजमूई तौर पर मेरी समझ में ये बात आई कि जब तक इंसान खुद किसी मुश्किल में नहीं गुजरता, तब तक उसे दूसरों की मुश्किलात और मसाइल का पूरा इदराक नहीं होता। मैंने फैसला किया कि अब मुझे खामोश रहकर अपनी जिंदगी गुजारनी है, क्योंकि मैंने हमेशा अपनी औलाद की भलाई की कोशिश की थी और अब मैंने उनसे ज्यादा कुछ नहीं चाहा। अब मुझे लगता था कि वक्त की रफ्तार और मामलात का रुख भी बदल चुका था और मैं सिर्फ अल्लाह पर तवक्कल करके इन सब मसाइल का सामना कर सकती थी। समीना इस मरहले में अपने शोहर से बहुत नाज नखरे उठा रही थी। वो पहले भी उसका बहुत ख्याल करता था, लेकिन अब तो जरूरत से ज्यादा ही ख्याल करने लगा था। हर तरह का फल फ्रूट और खाने पीने की चीजें लाकर देता। समीना को जो चीज भी खाने का दिल करता वो फौरन अपने शोहर से कहती और मेरा बेटा फौरन उसे लेकर आता। वो बार बार कहती कि वो चाहती है कि ये मरला लंबा होता कि उसका शोहर इसी तरह उससे मोहब्बत और ख्याल रखे। मैंने उसे समझाने की कोशिश की, बेटा ऐसी दुआएं नहीं मांगते, हर चीज का एक मुकर्रर वक्त होता है और बच्चे को अपने वक्त पर ही दुनिया में आना होता है। लेकिन जब भी मैं उससे अच्छी बात करती, वो उसे समझने की बजाय बुरी ही लगती थी। वो मेरी बातें सुन तो लेती, लेकिन उनका जवाब हमेशा उल्टा ही देती। कभी कभी मुझे ऐसा महसूस होता कि जैसे वो मेरी बातों से सिर्फ इसलिए गुरेज कर रही है ताकि मैं उसे अपने तरीके से ना समझा सकूं। इस दौरान मुझे ये भी याद आया कि उसके 9 महीने कब के पूरे हो चुके थे, लेकिन ना तो उसको दर्द हो रहे था और ना ही वो खुद डॉक्टर के पास जा रही थी। मैंने अपने बेटे से बात की और कहा कि शायद कोई बात है जो समीना को परेशान कर रही है और वो अपनी हालत को छुपाने की कोशिश कर रही है। लेकिन वो मुझे तसल्ली देने की कोशिश करता और कहता कि सब कुछ ठीक है, कोई परेशानी की बात नहीं है। लेकिन जब मैं गौर से सोचती तो मुझे अंदाजा होता कि कुछ न कुछ तो गलत है। एक तो ये कि वो कभी भी डॉक्टर के पास नहीं जाती और दूसरे उसके जिस्म में तब्दीलियां नहीं आ रही थी जैसे कि खामला खातून में आनी चाहिए। लेकिन चूंकि मेरी बहू हमेशा यही कहती थी कि सब कुछ ठीक है, इसलिए मैंने मजीद सवालात करने से गुरेज किया। जब भी मैंने उससे कहा कि डॉक्टर के पास चली जाओ, वो हमेशा यही कहती कि डॉक्टर से पैसे कमाना चाहते हैं और मेरी हालत बिल्कुल ठीक है। लेकिन मैं अंदर ही अंदर फिक्रमंद रहती कि आखिर इसकी हालत में कुछ तब्दीली क्यों नहीं आ रही। फिर एक दिन मैंने देखा कि वो बहुत थकी थकी सी नजर आ रही थी, जैसे वो मुसलसल परेशान हो। उसके चेहरे पर चमक और खुशी का फुकदान था जो कि मुझे हमेशा उसमें नजर आती थी। एक दिन समीना ने मुझे कहा कि वो चाहती है कि मैं उसके शोहर से बात करूं ताकि वो उसका ख्याल रखे। उसकी हालत कुछ अजीब सी हो गई थी और वो बार बार उससे कुछ न कुछ मांग रही थी। मुझे ये सब कुछ देखकर थोड़ी सी परेशानी होने लगी, लेकिन मैंने उसे ध्यान से सुना और कहा कि अगर कोई मसला है तो उसे डॉक्टर से बात करनी चाहिए। समीना ने इस बात को नजरअंदाज किया और कहा, मुझे तुम दोनों का ख्याल है, लेकिन तुम्हारी बातों में वो बात नहीं जो मेरे शोहर की बातों में होती है। मैंने सोचा कि शायद वो एक नई माँ बनने वाली थी और उसकी तबीयत में इतने उतार चढ़ाव आना मामूल की बात हो सकती थी, लेकिन फिर भी एक अजीब सा एहसास था कि कुछ न कुछ तो है जिस पर उसे खुलकर बात करनी चाहिए। दूसरी तरफ जब मैंने अपने बेटे से बात की तो वो मुझे तसल्ली देने की कोशिश करता। कहने लगा, अम्मी वो ठीक है, लेकिन बस थोड़ा सा जहनी दबाव है, लेकिन कोई बड़ी बात नहीं। मैं जानती थी कि वो अपनी बीवी के सामने अपनी माँ की बातों को नजरअंदाज करता है, लेकिन मुझे यकीन था कि हकीकत जल्दी सामने आ जाएगी। और उस दिन जब मैंने उससे कहा कि वो डॉक्टर से मिलने जाए तो उसने कहा, अम्मी आप फिक्र ना करें, मैं ठीक हूँ, बस मुझे थोड़ा सा आराम की जरूरत है। लेकिन फिर मुझे एहसास हुआ कि वो एक खास बात छुपा रही थी और मैंने फैसला किया कि मुझे उसके साथ मजीद दखल अंदाजी नहीं करनी चाहिए। मैंने अपने आप से कहा कि शायद ये सब कुछ उसके लिए मामूल हो और ये सब मराहिल का हिस्सा हो। सानिया की हालत में तब्दीली ना आना और उसका डॉक्टर से गुरेज करना मेरे दिल में कई सवालात पैदा कर रहा था। मैं उसके लिए परेशान थी और मेरी ख्वाहिश थी कि वो अपनी हालत पर खुलकर बात करे ताकि हमें पता चले कि आखिर उसके साथ क्या हो रहा है। लेकिन मैं जानती थी कि जब तक वो खुद कुछ नहीं कहेगी तब तक हम कुछ नहीं कर सकते। उसी दौरान एक दिन समीना ने मुझे बता दिया कि वो बहुत ज्यादा थक गई है और चाहती है कि मैं उसके लिए कुछ और चीजें लेकर आऊं। मैंने कहा, बेटा तुम्हें आराम की जरूरत है, ज्यादा ना करो, सेहत की फिक्र रखो, बाकी सब अल्लाह के हाथ में है। वो मुस्कुराकर मेरी बातों को नजरअंदाज कर देती थी और मुझे ये सब कुछ उसकी हालत को देखकर कुछ अजीब लगता था। जैसे जैसे वक्त गुजरता गया मैंने उसकी हालत में कोई बेहतरी नहीं देखी
और वो अपनी बातों में मजीद खामोश और पुर इसरार हो गई थी, जैसे कुछ छुपाने की कोशिश कर रही हो। लेकिन मैंने फैसला किया कि अब मैं उसके मामले में कोई भी कदम नहीं उठाऊंगी और उसे उसकी जिंदगी में पूरा फैसला करने का मौका दूंगी। इस सारे वक्त में मैंने बस अल्लाह से दुआ की कि समीना और उसके बच्चे को सेहतमंद रखे और जो कुछ भी हो अच्छे तरीके से गुजर जाए। मेरी एक ही दोस्त थी जो मोहल्ले में रहती थी, उसके बेटे भी जवान थे, वो भी शादी के बाद अपनी आंखें सर पर रख चुके थे, इसलिए हम लोग एक दूसरे से दिल की बात कर लेते थे। उसने कहा कि लगता है तुम्हारी बहू हामला नहीं है, हामला होने का नाटक कर रही है ताकि इसी तरह तुम्हारे बेटे से नाज नखरे उठवाती रहे और घर का कोई काम भी न करना पड़े। तभी तो इतने महीने गुजर गए, अभी तक उसके यहाँ विलादत क्यों नहीं हो रही है? इसलिए तो इतने महीने गुजर गए। नो क्या है, मुझे तो लगता है 12-13 महीने गुजर गए हैं। मैंने अपनी दोस्त से कहा कि ऐसा कैसे हो सकता है कि वो इतना बड़ा झूठ बोले, और क्या उसके शोहर को नहीं पता? वो कहने लगी कि तुम्हें नहीं पता, आजकल की लड़कियां बड़े बड़े तमाशे कर लेती हैं, आजकल तो पता नहीं क्या कुछ हो जाता है। तुम्हारा तो एक से पाला पड़ा है, मेरा तो दो से पाला पड़ा हुआ है। उसने मेरे दिल में ये बात डाल दी, लेकिन जहाँ तक मुझे लगता था ऐसा कुछ नहीं था। समीना सचमुच में माँ बनने वाली थी, इसलिए मैंने इस बात पर गौर नहीं किया। लेकिन ये बात तो वाकई भूलने वाली नहीं थी कि वक्त बहुत गुजर चुका था और इतना वक्त मैंने किसी का गुजरते हुए नहीं देखा था। समीना के चेहरे पर अजीब से निशानात भी पड़ गए थे और उसकी शक्ल ही बदल गई थी। वो बिल्कुल ही बदसूरत हो गई थी, उसकी नाक बहुत ज्यादा चौड़ी हो गई थी, होंठ फूल गए थे और चेहरे पर अजीबोगरीब किस्म के दाने निकल आए थे। वजन तो इतना बढ़ गया था कि ऐसा लगता है कि उसका पहला नहीं 7वां बच्चा है। मैं उसे कुछ भी समझाती, कोई भी मशवरा देती, ये नहीं करो, वो नहीं करो, ये मत खाओ, वो मत खाओ, तो वो समझती थी कि मैं उसका नुकसान करना चाहती हूँ। इसलिए वो मेरे किसी भी मशवरे पर अमल वैसे भी नहीं करती थी और अपनी मनमानी करती थी। वजन तो उसका खाने पीने की वजह से ही बढ़ रहा था, क्योंकि खाना तो वो बहुत खा रही थी। वो वक्त भी आ गया जब समीना को वाकई दर्द शुरू हो गया और दर्द इतना शदीद था कि उसे देखकर मुझे भी तरस आ रहा था। उसकी हालत ऐसी हो गई थी कि मैं समझ गई थी कि अब हमें फौरन इमरजेंसी लेकर जाना पड़ेगा। वो हिचकिचाती हुई और तकलीफ में मुब्तला हर लम्हे में तड़प रही थी। मैंने उसकी हालत को देखते हुए फौरन अपने बेटे को कहा कि हमें अस्पताल जाना चाहिए। लेकिन एक अजीब बात ये थी कि इतना वक्त गुजर चुका था और उसने अपनी औलाद के लिए कोई तैयारी नहीं की थी। ना तो उसने बच्चे के कपड़े खरीदे थे और ना ही बेबी बैग तैयार किया था। मेरे पास मेरे बेटे के जमाने की कुछ चीजें पड़ी हुई थी, जिनमें से मैंने कुछ जरूरी चीजें निकाल कर एक बैग में डाली और कहा कि मैं भी तुम्हारे साथ चलूंगी। लेकिन उसने फौरन शोर मचाया कि ये साथ नहीं जाएगी। वो मुझसे कुछ फासले पर खड़ी थी और अपनी हालत में पुरसराल उलझन महसूस कर रही थी। लेकिन मेरे बेटे ने मुझे अपने साथ ले जाने का फैसला किया और हम सब अस्पताल रवाना हुए। अस्पताल पहुंचने के बाद डॉक्टर ने फौरन कहा कि सानिया का ऑपरेशन करना पड़ेगा, क्योंकि इसकी हालत इतनी नाजुक थी और इसका ब्लड प्रेशर पहले ही हाई था। मैं बाहर बैठकर परेशानी से उनके फैसले को सुन रही थी। मेरे बेटे ने कहा कि आप इधर ही बैठे, आप अंदर नहीं जा सकती हैं। वो मुझे अस्पताल के बाहर बिठाकर अंदर चला गया। समीना नहीं चाहती थी कि आप साथ आएं, और अब जब उस पर इतना बुरा वक्त आ गया है, आप बस यहाँ बैठे। उसने कहा। मेरा बेटा परेशान था और मैंने उसकी बातों को चुपचाप सुना। मैंने किसी किस्म का रद्द अमल जाहिर नहीं किया, क्योंकि मुझे उसकी परेशानी का एहसास था। मुझे ये समझ आ गया था कि उसका जहन और दिल उस वक्त सिर्फ समीना की हालत में थे और वो नहीं चाहता था कि मेरी मौजूदगी से उसकी हालत मजीद बिगड़े। उसने आपको देखा तो उसका ब्लड प्रेशर और ज्यादा बढ़ जाएगा। मेरे बेटे ने वजाहत की। वो सच में बहुत फिक्रमंद था और उसकी परेशानी ने मुझे भी एक अजीब सी बेचैनी में मुब्तला कर दिया था। मैं बाहर एक कोने में बैठ गई और खुद को पुरसुकून रखने की कोशिश की। मैंने दिल ही दिल में अल्लाह से दुआ की कि मेरी बहू और उसके बच्चे की सेहत याबी के लिए दुआ करो। मैं जानती थी कि अल्लाह से मांगने से इंसान को सुकून मिलता है और मेरी दुआएं अगर उसकी हालत में बेहतरी ले आए तो मेरी जिंदगी का मकसद पूरा होगा। मैंने खुदा से ये दुआ की कि वो सानिया को दर्द से निजात दे और उसकी जिंदगी को खुशी से भर दे। बेटे का ख्याल था कि मैं अंदर ना जाऊं ताकि समीना की हालत पर असर ना पड़े, लेकिन मेरी ख्वाहिश थी कि मैं उसके साथ रहूं और उसे तसल्ली दूं।
जब आपका बच्चा या बहू तकलीफ में हो तो दिल में बेशुमार जज्बात जन्म लेते हैं और आप कुछ न कुछ करना चाहते हैं। लेकिन मेरे बेटे ने कहा था कि उसका ब्लड प्रेशर पहले ही हाई था और मैं समझ रही थी कि उसकी बात दुरुस्त थी। मुझे चुपचाप बैठना पड़ा और मैं अपनी दुआओं में गर्क हो गई। ये लम्हे मेरे लिए बहुत तकलीफदेह थे, लेकिन मैं अपनी बेटी के साथ कुछ नहीं कर सकती थी। मुझे अपने आप को तसल्ली देने के लिए अल्लाह की तरफ रुजू करना पड़ा था ताकि दिल में सुकून आए। जब तक आपका दिल अल्लाह की रज़ा में होता है तब तक आपका सुकून भी कायम रहता है। मैंने अपने दिल में ये दुआ की कि समीना और उसका बच्चा महफूज रहे और अल्लाह उन दोनों को सेहतमंद करे। मैं बाहर बैठकर अपनी दुआओं में गुम हो गई थी। मेरी आंखों से बेअख्तियार आंसू बहने लगे और मैं अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांग रही थी। ये लम्हे बहुत पुरअसर थे क्योंकि मैं जानती थी कि ज़िंदगी में कभी कभार ऐसे लम्हे आते हैं जब हमें अपने आप को मुकम्मल तौर पर अल्लाह की रज़ा के हवाले करना पड़ता है, और उस वक्त मैं सिर्फ उसकी हिदायत की दुआ कर रही थी। मेरे दिल में एक अजीब सा दर्द था, लेकिन मैंने अपने आप को उसकी हिम्मत दिलाकर सुकून देने की कोशिश की। मेरे बेटे की हालत भी बहुत तशवीश में थी और मैं उसके चेहरे पर परेशानी के आसार देख रही थी, लेकिन उसने अपनी पूरी कोशिश की कि समीना की हालत में कोई और मसला ना आए। आखिरकार कुछ वक्त बाद डॉक्टर्स ने मुझे इत्तला दी कि ऑपरेशन कामयाब रहा और समीना की हालत में बेहतरी आ रही है। मेरी दुआएं रंग लाई थी और मैंने दिल ही दिल में अल्लाह का शुक्र अदा किया। मेरे बेटे ने मुझे अंदर बुलाया और कहा कि समीना की हालत अब बेहतर है। मैंने अल्लाह का शुक्र अदा किया और दिल में सुकून का एहसास आया कि समीना और उसका बच्चा ठीक है और अल्लाह के करम से हम सब की जिंदगी में खुशी का नया आगाज होगा। मेरा बेटा अंदर चला गया। उसने कहा कि मुझे पता चला है कि मेरा बेटा पैदा हुआ है, मैं उसे देख कर आता हूँ। मैंने कहा कि बेटा मुझे भी साथ लेकर जा, तो कहने लगा नहीं, आप साथ आएंगी तो फिर समीना को गुस्सा आ जाएगा, मैं आपको बाद में दिखा दूंगा। वो बिल्कुल मुझसे गैरों की तरह पेश आ रहा था, लेकिन मुझे फिर भी मसला नहीं था। वो अंदर चला गया और मैं उस पल का इंतजार करने लगी कि जब मैं भी बच्चे को देखूंगी, क्योंकि मेरे बेटे के बाद तो मैंने किसी छोटे बच्चे को नहीं देखा था। समीना को जब होश आया तो वो मेरे सामने बेहद परेशान और नादिम नजर आ रही थी। वो पहले वाली समीना नहीं थी जिसे कभी अपने अमाल पर पछतावा नहीं होता था। उसकी हालत देखकर मेरे दिल में एक नरम गोशा पैदा हुआ और मैंने उसके साथ वही सलूक किया जो एक माँ अपनी बेटी के साथ करती है। वो मुझसे माफी मांगने लगी और मैंने उसे बताया कि कोई भी इंसान गलती कर सकता है और अल्लाह की रजा में हम सबको सब्र और शुक्र के साथ जिंदगी गुजारनी चाहिए। समीना ने रोते हुए कहा, अम्मी, मैंने जो कुछ किया वो सब गलत था और मुझे उसका खमियाजा भी भुगतना पड़ा। मेरे बच्चे का क्या हाल हो रहा है और ये सब मेरी वजह से है। मैंने उसके शाने पर हाथ रखा और कहा, समीना, तुम अपनी जिंदगी में बहुत कुछ सीख रही हो और अल्लाह तुम्हें हिम्मत देगा। ये वक्त भी गुजर जाएगा और तुम्हारी जिंदगी में सुकून आएगा। डॉक्टरों ने तो बहुत पहले ही जवाब दे दिया था। उन्होंने कहा था कि ये बच्चा 48 घंटों के अंदर इस दुनिया से चला जाएगा। मैंने सुना तो दिल में गम का समंदर उमड़ आया, लेकिन हम अल्लाह पर तवक्कल करते हुए अपने बेटे और उसकी माँ को घर ले आए। हमने ये फैसला किया कि हम इस बच्चे का खास ख्याल रखेंगे और ये कि अल्लाह के हुक्म से शायद कुछ बेहतर हो सके। मैं उस बच्चे के साथ जितना वक्त गुजारती उतना ही उसे अपने दिल से करीब महसूस करती। एक मैं ही थी जो उस बच्चे को अपनी गोद में उठाती थी और जब भी उसकी हालत बिगड़ती मेरा दिल हल्का सा टूट जाता था। समीना जब भी उस बच्चे को देखती तो वो अपने दिल पर गुजरने वाली तकलीफ को बर्दाश्त नहीं कर पाती थी। वो कहती, मैं माँ होकर इस बच्चे को बर्दाश्त नहीं कर पा रही हूँ, ये माशरा कैसे इसे कबूल करेगा। मैंने उसे तसल्ली देते हुए कहा, सब ठीक हो जाएगा, तुम देखना, अल्लाह की रजा में सब कुछ है और हम अपने पोते का ख्याल रखकर उसकी हालत बेहतर बनाने की कोशिश करेंगे। चंद माह गुजरे और ये उम्मीद की किरण भी हम सबकी जिंदगी में आ गई कि हमारे पोते के जिस्मानी अज़ा जो जरूरत से ज्यादा बड़े हुए थे वो वक्त के साथ साथ किसी हद तक बेहतर होने लगे। अब ऐसा लगता था कि शायद वो इस काबिल हो जाएगा कि माशरा उसे कबूल कर ले, लेकिन ये सिर्फ एक उम्मीद थी। हमें उसकी हालत पर नजर रखने और दुआ करने के सिवा और कुछ नहीं कर सकते थे। अब तक 1.5 साल गुजर चुका था।
وہ بچہ جسے ڈاکٹر نے صرف 48 گھنٹوں کے لیے جینا بتایا تھا وہ ابھی تک زندہ تھا۔ وہ کھاتا پیتا ہنستا مسکراتا اور ہمارے ساتھ زندگی کے یہ لمحے گزار رہا تھا۔ ہم نے اس کے ساتھ ہر لمحہ بھرپور طریقے سے گزارا اور اللہ سے دعا کی کہ وہ اس بچے کی زندگی میں خوشیاں اور سکون بھر دے۔ یہ ایک معجزہ تھا اور ہم اللہ کی رحمت اور اس کے حکم پر ایمان رکھتے ہوئے اس کی زندگی کی قدر کرنے لگے۔ سمینہ میرے بیٹے کے دل سے نکل چکی تھی اور وہ چاہتا تھا کہ وہ اسے فوراً طلاق دے دے تاکہ وہ اپنی زندگی کو دوبارہ صحیح سمت میں لے کر چل سکے، لیکن میں نے اپنے بیٹے کو سمجھانے کی کوشش کی کہ شاید اس کی بیوی کی کچھ غلطیاں تھیں، مگر انسان کو ہر حال میں معاف کرنا چاہیے، خاص طور پر جب بات کسی کی بیٹی کی ہو۔ میں نے اسے بتایا کہ جب کسی کی بیٹی پر طلاق کا دھبا لگتا ہے تو اس کے والدین اور خاندان پر کیا گزرتی ہے۔ ایک ماں اور باپ کے لیے اپنی بیٹی کو اس حالت میں دیکھنا بہت تکلیف دہ ہوتا ہے، اور اس میں کوئی شک نہیں تھا کہ سمینہ کے ماں باپ کے لیے یہ انتہائی تکلیف دہ لمحہ تھا۔ میرے بیٹے نے میری بات مانی اور اس نے فیصلہ کیا کہ وہ اس عورت کو معاف کرے گا، لیکن میں نے دیکھا کہ اب اس کا جھکاؤ زیادہ تر میری طرف تھا اور اس کا دل سمینہ کے لیے پہلے جیسا نہیں رہا تھا۔ وہ مجھے بتاتا رہتا کہ اس نے اپنی بیوی کی ہر بات مانی تھی، لیکن اس کے باوجود وہ ہمیشہ ایسی ہی نکلی۔ میں نے اس سے کہا، بیٹے ماضی کی باتوں کو دل سے نکال دو، اب جو کچھ بھی ہوا وہ گزر چکا ہے۔ تمہارا رشتہ تمہاری بیوی کے ساتھ ہے اور تمہاری ذمہ داری ہے کہ تم اسے عزت دو، محبت دو جیسے پہلے دیتے تھے۔ وہ مجھے غصے اور مایوسی سے دیکھتا اور پھر کہتا، ماں میں نے تو سب کچھ کیا، مگر پھر بھی وہ مجھے سمجھنے کے لیے تیار نہیں تھی۔ میں نے پھر اس سے کہا، بیٹے لوگوں کی غلطیوں کو معاف کرنا بہت بڑی بات ہے اور تمہارے لیے یہ وقت ہے کہ تم آگے بڑھو، اپنی بیوی کے ساتھ اپنے رشتے کو دوبارہ مضبوط بناؤ۔ لیکن اس کی نظریں ماضی کے زخموں کی گہرائی میں گم ہو چکی تھی اور وہ نہیں سمجھ رہا تھا کہ اب یہ وقت آگے بڑھنے کا ہے۔ میں نے اس کی ہمت بڑھانے کی کوشش کی اور اسے بتایا کہ اللہ کے راستے میں سکون اور خوشی ہوتی ہے۔ میں اسے یہ بات بار بار سمجھاتی کہ تم دونوں کا رشتہ ایک خوبصورت بات تھی اور تمہیں اسے دوبارہ تعمیر کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، لیکن اس کا دل تھوڑا ٹوٹا ہوا تھا اور وہ میری باتوں کو مکمل طور پر نہیں مان پا رہا تھا۔ پھر بھی میں نے ہمت نہیں ہاری اور اپنی بہو کو دوبارہ سمجھانے کی کوشش کی۔ میں نے سمینہ سے کہا، تمہیں اللہ کی رضا کے لیے اپنے شوہر کا ساتھ دینا ہوگا اور تمہیں اپنی زندگی میں محبت، عزت اور اعتماد پیدا کرنا ہوگا۔ میں جانتی تھی کہ وہ بھی اندر سے بدل چکی ہے، لیکن اسے اپنی غلطیوں کا اعتراف کرنا چاہیے تاکہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ اس رشتے کو دوبارہ مضبوط کر سکے۔ یہ سب حالات میں نے جیسے تیسے گزارے اور میرے لیے یہ سب تکلیف دہ تھا، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری۔ میں نے اپنے بیٹے اور بہو کو سمجھایا کہ زندگی میں کبھی بھی ماضی کی غلطیوں پر رونا نہیں چاہیے، بلکہ ہر دن کو ایک نئی شروعات سمجھ کر آگے بڑھنا چاہیے۔ لیکن اسے اپنی غلطیوں کا ادراک کرنا تھا تاکہ وہ اپنے شوہر کے ساتھ اس رشتے کو دوبارہ مضبوط کر سکے۔ یہ سب حالات میں نے جیسے تیسے گزارے اور میرے لیے یہ سب تکلیف دہ تھا، لیکن میں نے ہمت نہیں ہاری۔ ہم سب کو اللہ کے راستے پر چلنا تھا تاکہ سکون اور خوشی دوبارہ واپس آ سکے۔ وقت گزرتا گیا اور گھر کی فضا کچھ بہتر ہونے لگی، مگر پھر بھی ہر چیز پہلے جیسی نہیں تھی۔ حالات کچھ بہتر ہوئے، لیکن وہ مکمل سکون اور خوشی کی حالت ابھی تک حاصل نہیں ہوئی تھی۔ ہم نے اللہ سے دعائیں کی کہ وہ ہمیں ہمت دے اور ہم سب ایک ساتھ ہنسی خوشی زندگی گزار سکیں۔ میں اپنے بیٹے کی زندگی میں سکون لانے کی کوشش کر رہی تھی اور وہ بھی اپنے اندر کی تکلیفوں سے لڑنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کے دل میں اب بھی کچھ الجھنیں تھیں، لیکن میں دعا گو تھی کہ اللہ اس کے دل میں محبت اور معاف کرنے کا جذبہ پیدا کرے اور وہ اپنی زندگی کو نئے سرے سے شروع کرے۔ اس دوران میں نے اپنی بہو اور بیٹے کی بہت ہمت بڑھائی کہ وہ ایک دوسرے کے ساتھ محبت کے ساتھ زندگی گزاریں۔ میں جانتی تھی کہ اس کے اندر کی مایوسی اور غصہ ختم ہو جائے گا، لیکن اس کے لیے وقت کی ضرورت تھی۔ اللہ نے ہمیں صبر دیا اور میں نے دعا کی کہ یہ سب کچھ بہتر ہو جائے۔ گھر کی فضا کو نارمل کرنے کی جتنی بھی کوششیں کی وہ کامیاب ہوئیں، لیکن ہم سب میں مکمل سکون اور خوشی آنا ابھی باقی تھا۔ میری دعا تھی کہ اللہ ہمیں اپنے راستے پر چلنے کی ہمت دے اور ہمیں اپنی زندگی میں ایک دوسرے کے ساتھ سکون، محبت اور احترام کی زندگی گزارنے کی توفیق دے۔ اللہ کا وعدہ سچ ہے، جو برا کرتا ہے وہ برا بھگتتا ہے۔ مجھے یہ بات بہت جلد سمجھ میں آ گئی تھی۔ زندگی میں جب بھی کسی نے مجھے تکلیف پہنچائی یا میرے ساتھ ظلم کیا تو
میں نے ہمیشہ اللہ کی طرف رجوع کیا۔ وہی ہے جو تمام معاملات کا انصاف کرتا ہے اور وہ کبھی بھی کسی کے ساتھ ظلم نہیں ہونے دیتا۔ میرے ساتھ بھی بہت کچھ ہوا تھا اور میں نے یہ سب تجربات اپنی آنکھوں سے دیکھے تھے۔ ہر بار جب میں نے کسی کی زیادتی برداشت کی، میرے دل میں یہ بات چھپی رہتی تھی کہ ایک دن اللہ کا انصاف ضرور ہوگا، لیکن پھر بھی انسانوں کا دل کیوں اتنا سخت ہو جاتا ہے؟ کیسے وہ بھول جاتے ہیں کہ ایک دن ان کو اپنے اعمال کا حساب دینا ہوگا؟ کیسے وہ کسی دوسرے کے ساتھ بے رحمی دکھا سکتے ہیں؟ میں یہ سوالات اپنے آپ سے ہمیشہ کرتی تھی، اور شاید یہی وہ لمحہ تھا جب مجھے سچائی کا پتہ چلا۔ جب کسی کے ساتھ برا سلوک کیا جاتا ہے تو کچھ وقت کے لیے انسان یہ محسوس کرتا ہے کہ وہ اس سے بچ جائے گا یا اس کا کوئی حساب نہیں ہوگا، لیکن اللہ کا وعدہ کبھی غلط نہیں ہوتا۔ جو کچھ ہم کرتے ہیں وہ ہمارے سامنے آ کر کھڑا ہو جاتا ہے۔ جب کسی نے میرے ساتھ برا سلوک کیا تھا، میں نے سوچا تھا کہ یہ دنیا میں تو نہیں تو آخرت میں ہی میرے حق کا بدلہ ملے گا، اور وہ وقت آیا جب اللہ نے انصاف کیا۔ ہم لوگ کیوں دوسروں کے ساتھ برا سلوک کرتے ہیں؟ یہ سوال ہمیشہ میرے دل میں تھا۔ کبھی کبھار انسان اپنی ناپاک خواہشات میں اتنا ڈوبا ہوتا ہے کہ وہ اپنے عملوں کے نتائج کو بھول جاتا ہے، لیکن اللہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ وہ ہر چیز پر قادر ہے اور ایک دن ہر عمل کا حساب لے گا۔ جب میں نے یہ بات سیکھ لی کہ اللہ کے وعدے سچے ہیں تو مجھے سکون ملا، کیونکہ میں جانتی تھی کہ اللہ کا انصاف کبھی نہ کبھی ضرور ہوگا۔ زندگی میں جب ہم دوسروں کو تکلیف دیتے ہیں تو ہمیں یہ نہیں بھولنا چاہیے کہ ایک دن ہمارے ساتھ بھی ایسا ہی ہو سکتا ہے۔ اللہ کا انصاف انتہائی عادلانہ ہوتا ہے اور وہ کبھی بھی ہمارے ساتھ ایسا نہیں ہونے دیتا جس کے ہم مستحق نہ ہوں۔ جب تک انسان اپنے کیے کا جواب نہ دے، اس کے دل میں سکون نہیں آ سکتا۔ یہ ایک سچائی ہے جس کا مجھے تجربہ ہوا تھا اور میں اس پر ایمان رکھتی ہوں۔ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جو بھی انسان دوسروں کے ساتھ برا کرے گا وہ اس کے بدلے میں برا پائے گا۔ میں نے یہ وعدہ اپنی زندگی میں محسوس کیا ہے اور میں جانتی ہوں کہ اللہ کا انصاف کبھی نہ کبھی ضرور ہوتا ہے۔ ہم جو بھی کرتے ہیں اس کا اثر ہماری زندگیوں پر ضرور پڑتا ہے، اس لیے ہمیں ہمیشہ اچھا کرنا چاہیے تاکہ ہم اللہ کے انصاف کے حساب سے صحیح راستے پر چل سکیں۔ یاد رکھیں، اللہ کے وعدے کبھی جھوٹے نہیں ہوتے اور ایک دن ہر انسان کو اپنے عملوں کا حساب دینا ہوگا۔ اس لیے دوسروں کے ساتھ برا سلوک نہ کریں، کیونکہ ایک دن آپ کے عمل کا بدلہ آپ کو ملے گا۔ اللہ ہمیں ہدایت دے اور ہمیں اپنی غلطیوں کو سدھارنے کی توفیق دے تاکہ ہم اس دنیا میں اور آخرت میں اس کے انصاف سے بچ سکیں۔